बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 मई 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाएं। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब के दमिश्क में सदारती महल के करीब इसराइली फ़ज़ाई हमले की मज़म्मत। सऊदी अरब ने दमिश्क में सदारती महल के करीब इसराइली फ़ज़ाई हमले की शदीद मज़म्मत की है। एसपी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में शाम की खुद मुख्तारी, सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने वाले इसराइली इक़दाम को वाज़ेह मुस्तरद करने का इरादा किया। सऊदी अरब ने शाम और खित्ते में इसराइल की जानब से बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जियों को ख़त्म करने की ज़रूरत पर जोर दिया। बयान में इसराइली हमले को अरब जमहूरिया की खुद मुख्तारी की सरीह खिलाफ वर्जी और से आलमी इस्तेहकाम के लिए संगीन ख़तरा करार दिया है। मक्का परमिट की पाबंदी। मस्जिद हरम में आज़मीन हज की महदूद तादाद ने नमाज जुमा अदा की। हज सीज़न के आगाज़ और मक्का परमिट के कानून पर अमल दरामद के बाद मस्जिद हरम में पहले जुमा में आज़मीन की महदूद जो तादाद है उसने नमाज जुमा अदा की। अखबार 24 के मुताबिक इस साल वज़ारत दाखिला की जानिब से यकम ज़िलक़दा से ही मक्का परमिट की शर्त पर अमल दरामद करते हुए उम्रा और दीगर वीज़ों पर आने वालों के लिए जो मक्का परमिट है, मक्का मुकर्रमा में दाखिले पर जो पाबंदी है वो आयद की गई थी। हर सीज़न के आगाज़ में आने वाले आज़मीन मस्जिद हरम में आराम से इबादत में मसरूफ़ हैं, जबकि शहर मुक़द्दस में रश की सूरत हाल भी नहीं है। इस हवाले से सिक्योरिटी इदारे का कहना है कि कानून शिकनी करने वालों से किसी किस्म की नरमी नहीं बरती जाएगी। खिलाफ वर्जी करने वालों को सज़ाओं का सामना करना होगा। वज़ारत दाखिला के तर्जुमान कर्नल तलाल बिन शाहरूब का कहना है कि सिक्योरिटी इदारों ने हज ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर मुकर्रर की जाने वाली जो सज़ाओं पर अमल दरामद जो है वो शुरू कर दिया है। तर्जुमान ने वादे किया, हज अदायगी के लिए परमिट की शर्त लाजमी है। जो भी परमिट के बगैर मक्का मुकर्रमा या मशायर मुक़द्दसा में दाखिल होगा या वहाँ क़याम करने की कोशिश करेगा वो कानून की खिलाफ वर्जी करेगा, जिस पर उसे 20,000 रियाल का जुर्माना आयद किया जाएगा। अरब शहर तारकीन वतन के लिए 10 दोस्ताना तरीन शहरों में शामिल। मुत्तहिदा अरब अमारात के शहर रासुल खैमा और ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत को गैर मुल्कियों के लिए दुनिया के चोटी के 10 दोस्ताना तरीन शहरों की लिस्ट में शामिल कर दिया गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक इंटरनेशनल्स की ईज़ ऑफ सेटलिंग इन 2024 इंडेक्स के 56 लाख मेंबर हैं और वो ख़ुद को तारकीन वतन का सबसे बड़ा आलमी नेटवर्क कहती है। इस नेटवर्क में 53 शहर हैं जिनकी 3 कैटेगरीज हैं, जिनमें कल्चर एंड वेलकम, मुकामी लोगों का दोस्ताना रवैया और फाइंडिंग फ्रेंड्स शामिल हैं। रैसल खरमा को नंबर 5 और मस्कत को 10वें नंबर पर रैंक किया गया। दुबई को 11वें और सऊदी दारुल हुकूमत रियाद को 12 नंबर पर रैंक किया गया। इसी तरह अबू धाबी को 14वें और कतर के दारुल हुकूमत दोहा ने 15वें नंबर पर जगह बनाई। इंडेक्स के मुताबिक रैसल खैमा और मस्कत ने इंडेक्स पर अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन वो तारकीन वतन के सकाफत में खुलने मिलने में आसानी और लोगों के दोस्ताना रवैये की वजह से लिस्ट में ऊपर उभरे। इंटरनेशनल ने रियाद को 2024 में सबसे बड़ा फातह करार दिया, जिसने 2023 के मुकाबले में 10 नंबर की बेहतरी दिखाई और इंडेक्स के तमाम पहलुओं में कारकर्दगी दिखाई। रियाद ने सकाफत और खैर मकदम करने की वजह से इंडेक्स में तरक्की की और 2023 में 30वें से गुज़श्ता साल 14वें नंबर पर जो है वो छलांग लगाई। जिंदा आधा अतिया करने की लिस्ट में सऊदी अरब आलमी सतह पर 3रे नंबर पर। GODT ऑब्जर्वेटरी की एक रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब आधा के एहतियात के इंडेक्स में आलमी सतह पर 3रे नंबर पर है। जिंदा अतिया दहिंदगान के तनासब में 2023 के मुकाबले में गुज़श्ता साल तकरीबन 4.9% इजाफा हुआ। 2024 में जिंदा अतिया दहिंदगान के ज़रिए तकरीबन 1,706 ट्रांसप्लांट किए गए और 2024 में 1,284 ट्रांसप्लांट। इसी तनाज़र में गुर्दे की पेवंदकारी अज़ा के एहतियात के तनासब में एक नया रिकॉर्ड कायम किया गया। सऊदी सेंटर फॉर ऑर्गन ट्रांसप्लांट के मुताबिक गुज़श्ता साल जिंदा गुर्दों के एहतियात की कुल तादाद 1284 तक पहुँच गई, जबकि इसी अरसे के दौरान जिगर के एहतियात की तकरीर जो तादाद थी वो तकरीबन 422 तक पहुँच गई है। इसी सिलसिले में सऊदी अरब के अज़ा की पेवंदकारी कॉन्फ्रेंस के दौरान सऊदी अरब ने अज़ा के एहतियात और पेवंदकारी के अमल को मुनज़्ज़म करने के लिए इसर डिजिटल प्लेटफॉर्म का आगाज़ किया। ये प्लेटफॉर्म अज़ा के एहतियात और पेवंदकारी के अमल के मेयार को बढ़ाता और बेहतर बनाता है, जबकि सेहत के तमाम शोबों और अतिया दहिंदगान से मुतल्लिका इदारों के दरमियान ताउन करता है। ये फ़ायदा उठाने वालों के लिए जामे देखभाल को भी यकीनी बनाता है और सेहत के वसाइल के इस्तेमाल को बेहतर बनाता है। जापान सऊदी अरब के साथ मिलकर 6th जनरेशन लड़ाका हथियारों की तैयारी पर काम करेगा। एक जापानी ज़रिए ने अल अरेबिया को बताया कि सऊदी अरब के साथ 6ठी नस्ल के फाइटर प्रोजेक्ट में शिरकत करने के हवाले से बातचीत जारी है। ज़राए का कहना है कि उनका मुल्क 6ठी नस्ल के लड़ाका मंसूबे में रियाद को शामिल करने के लिए तैयार है।
اسی ذریعے نے کہا ہے کہ 6 جنریشن فائٹر پروجیکٹ کے لڑاکا منصوبے کو تمام شراکت داروں سے سمجھنا ضروری ہے اور چیزوں میں کچھ وقت لگتا ہے۔ اس کے علاوہ جاپان، برطانیہ اور اٹلی نے اس سے پہلے 2025 کے وسط تک چھٹی نسل کے لڑاکا طیاروں کی تیاری کے لیے ایک مشترکہ منصوبہ قائم کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی، جو 2 سال سے زیادہ پہلے شروع کیے گئے گلوبل ایئر کامبیٹ پروگرام کا ہی ایک حصہ ہے۔ سعودی عرب کی پہلی سہ ماہی میں سعودی معیشت میں 2.7% کا اضافہ ہوا۔ سعودی عرب میں جی ڈی پی میں 2024 کی اسی مدت کے مقابلے میں 2025 کے پہلے 3 ماہ میں 2.7% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ یہ بات جنرل اتھارٹی برائے شماریات کی جانب سے کیے گئے تیز رفتار اندازوں میں سامنے آئی ہے، اور جاری ہونے والی اس رپورٹ میں نمو کو بنیادی طور پر تیل کے علاوہ سرگرمیوں میں 4.2% اضافے اور حکومتی سرگرمیوں میں 3.2% اضافے کو قرار دیا گیا، حالانکہ تیل کی سرگرمیوں میں سال با سال کی بنیاد پر 1.4% کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ سٹی واک جدہ 14 جون تک نئے مقامات کے ساتھ دوبارہ کھول دیا گیا۔ جدہ سٹی واک جدہ سیزن کا حصہ ہے اور نئے اور پرکشش مقامات کے ساتھ باضابطہ طور پر دوبارہ کھول دیا گیا۔ جون تک جاری رہنے والے اس سال کے ایونٹ میں 2,81,000 مربع میٹر پر پھیلے 14 7 تھیم والے زونز ہیں، جس میں ونڈر وال، ٹومور لینڈ اور فینٹیسی لینڈ، قاہرہ نائٹس، بلیک فارسٹ، ایڈونچر لینڈ اور دا گارڈن۔ ہر سیکشن میں گیم، سواری اور دیگر جو فیملی سرگرمیاں ہیں وہ شامل ہیں۔ مکہ مکرمہ سے آنے والی سلمیٰ الحربی نے عرب نیوز کو بتایا کہ ہم گزشتہ 3 سالوں سے سٹی واک کا دورہ کر رہے ہیں۔ یہاں بہت سے نئے پرکشش مقامات ہیں اور یہ تجربہ ہر دفعہ ایک نئی چیز لے کر سامنے آتا ہے۔ حج سیزن مکہ مکرمہ میں 2 ملین عازمین کے لیے بہترین اور معیاری رہائش گاہوں کا اہتمام۔ سعودی عرب کی حکومت نے خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی خصوصی ہدایات پر حج سیزن کے موقع پر حجاج کرام کے لیے بہترین سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے مسائی کے ضمن میں تقریباً 2 ملین عازمین کے لیے مسجد الحرم کے قریب ہزاروں کی تعداد میں جدید سہولیات سے آراستہ رہائشوں کا انتظام کیا ہے۔ سعودی عرب کے مقدس دارالحکومت مکہ مکرمہ میں میونسپلٹی نے حج کے انتظامات کے تحت عازمین کی قیام گاہوں کے لیے 3,149 باقاعدہ رہائشی اجازت نامے منظور کیے ہیں۔ ان رہائشی فلیٹس میں عازمین کے لیے تمام ضروری تکنیکی اور تنظیمی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی گئی ہے، تاکہ ضیوف رحمان کو مقدس فریضہ حج کی ادائیگی کے دوران ہر ممکن راحت اور سکون مہیا کیا جا سکے۔ سعودی عرب نے وائٹ لینڈ ٹیکس 10% تک بڑھا دیا، خالی جائیدادوں پر سالانہ لیوی متعارف کرا دی۔ سعودی عرب نے اپنے وائٹ لینڈ ٹیکس قانون میں ترامیم کی منظوری دی ہے۔ غیر ترقی یافتہ اراضی پر سالانہ محصول کو اس کی قیمت کے 2.5% سے بڑھا کر 10% کر دیا ہے، اور پہلی بار بغیر جواز استعمال کے طویل خالی جائیدادوں پر سالانہ ٹیکس متعارف کروائے ہیں۔ کابینہ اجلاس کے دوران منظور ہونے والی تبدیلیوں کا مقصد جائیداد کی ترقی کو فروغ دینا اور ہاؤسنگ سپلائی میں اضافہ کرنا ہے، کیونکہ حکومت ریئل اسٹیٹ کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے نمٹنے کے لیے کام کر رہی ہے۔ میونسپلٹی اور دیہی امور اور ہاؤسنگ کی وزارت نے پرائیویٹ ڈیولپرز کے ساتھ شراکت میں مختلف علاقوں میں ہاؤسنگ یونٹس پیش کرنے کے اقدام کا ٹارگٹ وہ بھی اس سال رکھا ہوا ہے۔ نئے قانون میں شادی پر اور بچے کی پیدائش پر کتنی چھٹی موجود ہے؟ جو نئی حکومت میں جو قانون محنت میں ترمیم کی گئی ہے، سابق ویب سائٹ کے مطابق نئے قانون میں کارکن کو شادی، وفات اور بچہ ہونے پر تنخواہ سمیت چھٹی کا حق حاصل ہے، اور قانون محنت کے مطابق کارکن کی شادی پر، شوہر یا بیوی کی وفات پر یا والدین یا اولاد کی وفات پر 5 دن چھٹی وہ اس کا حق ہے۔ اسی طرح بہن بھائیوں کی وفات پر نئے مولود پر 3 دن چھٹی دی جائے گی۔ چھٹی کا آغاز واقعے کی تاریخ سے ہوگا، جبکہ کمپنی یا ادارے کو واقعے کے ثبوت یا ڈاکومنٹ طلب کرنے کا بھی اختیار حاصل ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے مختلف علاقائی پاسپورٹ محکموں میں اپنی انتظامی کمیٹیوں کے ذریعے شوال 1446 ہجری کے مہینے میں شہریوں اور رہائشیوں کے خلاف اقامہ اور لیبر لاء کی خلاف ورزی پر 14,800 فیصلے جاری کیے ہیں، جن میں قید کی سزاؤں سے لے کر جرمانے اور ڈیپورٹ کی سزائیں بھی شامل ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ نے تمام شہریوں اور رہائشیوں، کاروباری مالکان اور افراد پر زور دیا ہے کہ وہ رہائش، لیبر یا سرحدی سلامتی کے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ٹرانسپورٹ، رہائش یا جاب یا انہیں چھپانے یا اس طرح کی کسی بھی سرگرمی میں ملوث نہ ہوں۔ مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی صوبوں کے علاقوں میں 911 اور سعودی عرب کے باقی علاقوں میں 999 پر کال کر کے ان کی خلاف ورزی کی اطلاع دینے پر بھی زور دیا گیا ہے۔
سعودی عرب میں وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت کی طرف سے جاری کردہ روزانہ کی رپورٹ کے مطابق کثیر کے علاقے میں واقع بیشا گورنریٹ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش ریکارڈ کی، جو کہ طبلہ اسٹیشن پر 27.6 ملی میٹر اور ابہا میں شار سینٹر میں 2.6 ملی میٹر تک پہنچ گئی۔ اور ہائیڈرولوجیکل اور موسمیاتی اسٹیشن نے 6 خطوں میں بارش ریکارڈ کی، جنہوں نے بارش کا تجربہ کیا، جس میں مکہ، مدینہ، قصیم، مشرقی صوبے اسیر، حائل اور باہا شامل تھے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔